इस वक्त मैं जमात इस्लामी हिंद के कैंपस में इस वक्त मौजूद हूँ। ये कैंपस जामिया नगर मुसल्लत इनकलाब में वाक़ है। मेरे सामने ये खूबसूरत इमारत आपको जो नज़र आ रही है ये जमात इस्लामी हिंद का हेड क्वार्टर है। मैं हेड क्वार्टर के ठीक सामने इस वक्त खड़ा हूँ। जमात इस्लामी हिंद के बारे में आप क्या जानते हैं ये तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं आपको एक छोटी सी जानकारी आपको दे दूँ कि जमात इस्लामी हिंद ने इसी साल 16 अप्रैल को अपने 75 साल मुकम्मल किए हैं अपने क़याम के। 16 अप्रैल 1948 को इलाहाबाद में जमात इस्लामी हिंद का क़याम हुआ था और अब 16 अप्रैल 2023 को 75 वर्ष मुकम्मल हुए हैं। जमात इस्लामी हिंद ने इस साल को जद्दोजहद के 75 साल के तौर पर मनाया है और उसका अपने कामों का अपने जायज़ा लिया होगा, एहतसाब किया होगा। ये एक अलग विषय है जिस पर जमात इस्लामी हिंद के ज़िम्मेदारों से बात करके आप तक पहुंचाने की ज़रूरत है। वो किसी मौके पर हम ज़रूर बात करेंगे। इस मौके पर मैं आपको ये बताता चलूँ कि जमात इस्लामी हिंद 26 अप्रैल से नई मीक़ात के लिए अमीर जमात का इलेक्शन शुरू कर रही है और 26 अप्रैल से हिंदुस्तान भर से तकरीबन 162 नुमाइंदगान यहाँ कैंपस मरकज़ जमात इस्लामी हिंद पहुँचेंगे, जो 26 से लेकर के 30 तक यहाँ पर उनके इलेक्शन की प्रक्रिया जारी रहेगी। उसके बाद 30 की शाम तक अमीर जमात का चुनाव होगा और यानी 1 मई को जमात इस्लामी हिंद को नया अमीर मिल जाएगा। जमात इस्लामी हिंद के इलेक्शन के ताल्लुक़ से हमेशा जब इलेक्शन होता है अलग अलग तरह की बातें मैदान में गर्दिश करती हैं। आम तौर पर हिंदुस्तान में जो इलेक्शन का जो तरीक़ा है कि कोई उम्मीदवार होता है, कुछ लोग उसके सपोर्टर होते हैं, कुछ वोटर्स होते हैं और एक मुहिम चलती है, इलेक्शनी मुहिम चलती है। उसी तरह से लोग जमात इस्लामी हिंद के इलेक्शन को भी देखते हैं और आपस में डिस्कस करते हैं, एक दूसरे से पूछते हैं कि कौन उम्मीदवार है, कौन लोग किसका साथ दे रहे हैं, कौन किसको सपोर्ट कर रहा है, कितने उम्मीदवार हैं। यही सारी बातें मैदान में होती रहती हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जमात इस्लामी हिंद का इलेक्शन एकदम डिफरेंट होता है अमीर जमात का, बल्कि पूरा इनका जो प्रोसेस है, अमीर जमात ही नहीं बल्कि मुकामी जमात से लेकर के जो अमीर मुकामी होता है वही प्रोसेस वहाँ तक लागू होता है। वो प्रोसेस क्या है, किस तरह से जमात इस्लामी हिंद का इलेक्शन हिंदुस्तान के जो आम इलेक्शन है उससे डिफरेंट होता है, ये जानने के लिए आइए मैं आपको लिए चलता हूँ हेड क्वार्टर में और आपकी मुलाकात कराता हूँ जमात इस्लामी हिंद के नेशनल सेक्रेटरी डॉक्टर रज़ीक़ुल रिज़वी साहब से और उनसे ही पूरी बात को हम समझने की कोशिश करेंगे ताकि ऑफिशियली तौर पर ये बात अच्छे अंदाज में आप तक पहुँचे कि जमात इस्लामी हिंद का जो इंतखाब है अमीर का, उसकी पूरी प्रक्रिया क्या है। आपके यहाँ ये प्रोसेस जो चलता है इलेक्शन का, यानी मुकाम से लेकर के मुकाम यूनिट से लेकर के, किस तरह से प्रोसेस आप लोग अंजाम देते हैं और जो इंतखाब है, जैसे कि यहाँ पर जो लोग चुन करके आएंगे उसमें सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि कौन लोग उन्हें चुनेंगे और फिर वो जो दावेदार है उस ओहदे का दावेदारी की क्या सूरत बनती है। चूँकि मैदान में यही बातें अक्सर कही जाती हैं कि साहब कौन लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं, किन किन के नाम सामने हैं, कौन मैदान में है का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो ज़रा सा इसके जो वो हैं प्रोसेस हैं शुरू से ज़रा सा मुझे बताइए। देखिए, एक बात तो ये मैं वाज़े कर दूं कि जमात के दस्तूर में सराहत से ये लिखा गया है कि कोई शख्स किसी भी ओहदे का ख्वाहिशमंद हो, उसकी तरफ से किसी ओहदे की ख्वाहिश का इजहार हो तो ये गोया उसके डिसक्वालीफाई कर देने के लिए काफ़ी है। तो जमात के इंतखाबी सिस्टम में उम्मीदवारी नहीं होती है। कोई शख्स किसी भी सतह पर किसी भी पोस्ट के लिए अपनी उम्मीदवारी का इजहार वो नहीं कर सकता है। तो जाहिर है कि फिर इसमें न कैंडिडेट होते हैं, न उम्मीदवार होते हैं, न उनके लिए कन्विंसिंग होती है, न मुहिम चलाई जाती है। जमात के अमीर के इंतखाब के लिए एक बॉडी जमात में बनाई गई है जिसको मजलिस नुमाइंदगान कहते हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स। इनके ख़ास तौर से 2 काम हैं। मजलिस नुमाइंदगान जमात की आला इख्तियाराती बॉडी है। जमात के दस्तूर में किसी तरह की कोई तब्दीली अगर उसकी ज़रूरत है तो वो मजलिस नुमाइंदगान के इजलास ही में उसका फ़ैसला होता है। मजलिस नुमाइंदगान का दूसरा काम है जमात की सरगर्मियों का जायज़ा लेना। चुनांचे पूरे 4 साला मिक़ात में 2 मरतबा मजलिस नुमाइंदगान का इजलास होता है और हर मरतबा
یہ مجلس جماعت کی 2 سالہ جو کارکردگی پورے ملک میں ہوتی ہے اس کا یہ جائزہ لیتی ہے اور آئندہ جماعت کی سرگرمیاں کیا ہوں اس کے بارے میں وہ تجاویز اور مشورے دیتی ہے۔ مجلس نمائندگان کا تیسرا کام ہے امیر جماعت اور مرکزی مجلس شورا کا انتخاب۔ یہ مجلس نمائندگان کے ارکان کا انتخاب کرنے کا جماعت کا ایک بڑا یونیک سسٹم ہے، بہت یہ قابل تقلید ہے۔ جماعت کے ملک میں تقریباً 14,000 سے زیادہ ارکان ہیں۔ مجلس نمائندگان کا انتخاب 2 فیز میں ہوتا ہے۔ پہلے فیز میں 15 ارکان کا انتخاب کیا جاتا ہے جس کو غیر علاقائی انتخاب کہا جاتا ہے۔ گویا کہ پورے ملک میں 14,000 سے زیادہ جو ارکان ہیں وہ اپنے میں سے 15 جماعت کے نمایاں ترین ارکان کا انتخاب کرتے ہیں۔ اس مرتبہ یہ 4 اور 5 مارچ 2 دن میں یہ انتخاب کیا گیا تھا۔ اس مرتبہ سے آن لائن انتخاب کا ایک طریقہ اختیار کیا گیا، ایک پورٹل تیار کیا گیا، اس میں تمام ارکان کی فہرست اس میں شامل کی گئی اور اس طرح تمام ارکان نے ان 2 دنوں میں ووٹ کیا اور دوسرے دن شام تک جب ووٹنگ جو ختم ہوئی تو اس کے 1 گھنٹے میں اس کا اعلان کر دیا گیا۔ مجلس نمائندگان کا دوسرا جو سیکشن ہے وہ علاقائی بنیاد پر انتخاب کیا جاتا ہے۔ اس تعلق سے جماعت نے یہ طے کیا کہ 100 ارکان اپنے میں سے ایک نمائندہ منتخب کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی اسٹیٹ میں 500 ارکان ہیں تو وہ اس اسٹیٹ سے یہ 500 ارکان اپنے میں سے 5 لوگوں کو منتخب کریں گے مجلس نمائندگان میں۔ اسی طرح جماعت نے خواتین کا بھی ایک کوٹا سسٹم متعارف کرایا ہے۔ وہ بھی اسی طرح ہے کہ اگر کسی ریاست میں 100 خواتین ارکان ہیں جماعت اسلامی کی تو ایک خاتون کو مجلس نمائندگان کی حیثیت سے منتخب کیا جائے گا۔ مثال کے طور سے اگر کسی اسٹیٹ میں 1000 ارکان ہیں، ان میں 800 مرد ہیں، 200 خواتین ہیں، تو گویا کہ اس اسٹیٹ سے 10 لوگ منتخب ہو کر آئیں گے، 8 ان میں مرد ہوں گے اور 2 ان میں خواتین ہوں گی۔ اس بار جو انتخاب ہوا ہے اس میں 162 ارکان مجلس نمائندگان کے منتخب ہوئے ہیں، 126 مرد ہیں اور 36 خواتین ہیں۔ پچھلی بار یہ تعداد 157 کی تھی۔ ہاں، تو پچھلی مرتبہ یہ کم کوٹا رکھا گیا تھا، غالباً 70 یا 80، اور پچھلی بار امید کیا کہتے ہیں ارکان بھی 12,000 اور اس کے آس پاس تھے۔ اس بار 2,000 ارکان 4 سال میں بڑھے ہیں، یہ اضافہ ہوا ہے۔ تو گویا کہ اس بار یہ طے کیا گیا کہ 100 ارکان پر ایک نمائندہ ان کا منتخب کیا جائے گا۔ تو یہ جو مجلس نمائندگان کے اجلاس کا جو اعلان کیا گیا ہے اس میں یہ اجلاس 26 سے 30 تک 5 روز کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس میں پورے ملک سے یہ نمائندگان کے ارکان اکٹھا ہوں گے۔ 2 دن یہ اپنے گزشتہ 2 سالہ سرگرمیوں کا جائزہ لیں گے اور اس کے بعد میں پھر امیر جماعت کے انتخاب۔ امیر جماعت کا جب انتخاب آپ کرتے ہیں تو امیدوار امیر جماعت کے جو اندر ان ہاؤس ڈسکشن میں بنائے جاتے ہیں اس کا کیا پروسیس ہوتا ہے؟ کیسے امیدوار؟ جی، اس کا بھی بہت یونیک اور دلچسپ ایک اچھا طریقہ ہے امیر جماعت کے انتخاب کا۔
तमाम अरकान मजलिस नुमाइंदगान से ये कहा जाता है कि आप के नज़दीक अमीर जमात बनने का जो अहल है उसके नाम आप तजवीज़ कीजिए। अमीर जमात नुमाइंदगान ही में से किसी को बनाया जाएगा ज़रूरी नहीं। अमीर जमात पूरे 14,000 अरकान में से किसी को भी बनाया जा सकता है। तो ये जो 162 लोग इकट्ठा होंगे, शुरू में उनसे कहा जाएगा कि आप जिसको अमीर जमात बनाना चाहते हैं उसका नाम आप लिख कर दीजिए। तो जैसा कि गुज़श्ता इजलासों में होता रहा है, कुछ नाम आ जाते हैं, 6, 7, 8 नाम आ जाते हैं। जब एक तमाम लोगों की राय इकट्ठा की जाती हैं तो उसमें कुछ नाम आ जाते हैं। उसके बाद ये किया जाता है कि जिन जिन लोगों के नाम आते हैं उन लोगों को मजलिस से खारिज कर दिया जाता है। उन तमाम लोगों से ये कहा जाता है कि आप बाहर आप तशरीफ़ ले जाइए, आपके गायबाने में हम लोग गौर करेंगे। उन लोगों को बाहर कर देने के बाद, इसलिए कि डिस्कशन में, गुफ्तगू में हर तरह की चीज़ें आती हैं। कुछ लोगों की तारीफ़ की जाती है, कुछ लोगों की कुछ खामियां कमज़ोरियां बयान की जाती है। इस मसलहत की वजह से उन तमाम लोगों को उस मजलिस से खारिज कर दिया जाता है। उसके बाद हाउस ओपन हो जाता है। हर एक को इख्तियार रहता है कि जिसके हक़ में अपनी राय दी है उसके वो दलाइल पेश करे। ये डिस्कशन भी कई राउंड में होता है। एक राउंड में ये कहा जाता है कि जिस शख्स ने जिसके हक में राय दी है या और लोग भी इस गुफ्तगू में हिस्सा लें और वो खूबियाँ बयान करें कि उसकी नज़र में फ़लाँ शख्स अमीर जमात बनने का मुस्तहिक़ है, या तो उसमें क्या खूबियाँ हैं कि वो इस मनसब को उसकी नज़र में उसका वो अहल है। इस पर डिस्कशन होता है। एक राउंड इस पर भी होता है कि उसकी नज़र में जो दूसरे नाम हैं वो क्यों अहल नहीं। अच्छा, इस पर भी बात होती है। इस पर भी बात होती है। एक राउंड तो होता है कि लोग खूबियाँ बयान करते हैं कि मेरी नज़र में फलां शख्स मुस्तहिक़ हैं इसलिए कि उनमें ये क्वालिटीज़ पाई जाती हैं। एक राउंड इसका भी होता है कि जो दूसरे लोग उसकी नज़र में कमतर हैं वो क्यों हैं। तो इस पर भी बहुत तफसील से बहस होती है। और फिर अगर ज़रूरत होती है तो तीसरे राउंड का भी मौका दिया जाता है कि ताकि उसमें खूबियाँ खामियाँ सबको मिला के एक किसी मुनासिब तर शख्स को अमीर जमात की हैसियत से इंतखाब किया जाए। अच्छा, इसमें फिर आखिर में जिन लोगों के नाम आए थे, जिन लोगों को हाउस से बाहर कर दिया गया था, वो लोग भी चूँकि उस हाउस का हिस्सा है इसलिए उनको भी मौका दिया जाता है कि वो अपनी राय पेश करें। तो किस बात पर अपनी राय पेश करते हैं? कि उनकी नज़र में कौन अहल है। उन्हें ये बात पता होती है कि उनका नाम अमीर जमात के लिए आ गया है, ठीक, आपने उन्हें बाहर कर दिया। अब उसके बाद वो फिर आते हैं, तो क्या फिर वो किस बात पर बात करते हैं? उनको भी अपनी राय पेश करने का हक है। अच्छा, तो वो ये राय देते हैं कि मेरी नज़र में फलां शख्स जमात का अमीर बनने का अहल है। तो खुद को नहीं कह सकते। जाहिर है कि वो नहीं कहेगा कि मैं अहल हूँ, इसलिए कि जैसी उसने कहा कि मैं अहल हूँ तैसी जमात के दस्तूर के मुताबिक वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तो जाहिर है कि वो जब राय देते हैं तो इसका इम्कान है कि उनके अलावा जो और नामा है उनकी भी राय, मतलब उनके बारे में किसी को बताएंगे कि मेरी नज़र में फलां शख्स अहल है। अच्छा, इस तरह कई राउंड के डिस्कशन के बाद फिर कोशिश की जाती है कि किसी एक नाम पर इत्तफाक हो जाए। जमात के अमीर का पैरामीटर कुछ तय कर रखा है जमात ने कि जी बिल्कुल सही आपने कहा। जमात के दस्तूर में उसकी सराहत कर दी गई है
جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے کہ پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عمارت یا کسی اور جماعتی منصب کا امیدوار یا خواہش مند نہ ہو. ٹھیک ہے. تو یہ شرط امیر جماعت کے لیے بھی ہے اور جو دیگر جو مناسب ہیں عمرہ حلقہ ہیں یعنی امیر مقامی تک کی بات ہوگی. امیر مقامی تک کے لیے یہ پہلی شرط رکھی گئی ہے کہ وہ کسی طرح کی بھی اس کی طرف سے کسی خواہش کا اظہار نہ ہو. دوسری جو شرط ہے وہ بہت اہم ہے. علم کتاب و سنت، تقوی، دینی بصیرت، امانت و دیانت، تدبر و اصابت رائے، عزم و جزم، معاملہ فہمی، قوت فیصلہ، حلم و بردباری، تحریک اسلامی کی مزاج شناسی اور اس سے وابستگی، دستور جماعت کی پابندی، رائے خدا میں استقامت اور متعلقہ ذمہ داریوں کو انجام دینے کی صلاحیت کے لحاظ سے بحیثیت مجموعی جماعت میں سب سے بہتر ہو. یہ جماعت کے دستور کی دفعات انتخاب کے وقت بھی سنائی جاتی ہیں تاکہ اس کا استحضار رہے اور امیر جماعت کے نام پیش کرتے ہوئے یا اس پر ڈسکشن کرتے ہوئے ذہن میں رہے. یہ خصوصیات تمام ارکان کے ذہن میں رہے. یہ جو آپ سوال کر رہے ہیں کیا 5 دن اس میں لگ جاتے ہیں، تو جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے کہ اس انتخابی اجلاس میں 2 دن شروع کے عام طور سے گزشتہ 2 سال کی کارکردگی کا جائزہ لیا جاتا ہے اور یہ کارکردگی تحریری طور سے پورے جماعت کی 2 سالہ رپورٹ تیار کی جاتی ہے اور یہ تمام نمائندگان کو یہ پہلے ہی بھیجی جا چکی ہے. وہ لوگ اس کا مطالعہ کر کے آئیں گے اور پھر 2 دن تک اس پر بہت تفصیل سے ڈسکشن ہوگا کہ کیا کام جماعت نے مرکز کی سطح پہ، حلقوں کی سطح پہ، مقامی سطح پہ کیا کام انجام دیے ہیں، کیا اچیومنٹس آئے ہیں، کن میدانوں میں کام کم ہو سکا ہے، کن میدانوں میں کام بالکل نہیں ہو سکا ہے. اس پر بہت تفصیل سے غور ہوتا ہے. پھر یہ عام طور سے یہ امیر جماعت کے انتخاب کا پروسیس تیسرے دن وہ شروع سے ہوتا ہے یا تیسرے دن بھی آدھا دن نکل جاتا ہے، اس کے بعد یہ شروع ہوتا ہے. تو امیر جماعت کے انتخاب کے بعد پھر اسی اجلاس میں مرکزی مجلس شورا کا بھی انتخاب ہوتا ہے. عام طور سے آج کل 25 ارکان ہوتے ہیں مرکزی مجلس شورا کے، تو آخر میں ان کے بارے میں بھی رائے لی جاتی ہے اور پھر ان کے تمام ارکان مجلس نمائندگان کی آراء کی روشنی میں مرکزی مجلس شورا کا بھی انتخاب ہوتا ہے. امیر جماعت کی جو کابینہ بنتی ہے مرکز میں، اس کا انتخاب امیر جماعت کس طرح سے کرتے ہیں؟ دیکھیے اس میں مرکزی مجلس شورا کا انتخاب ہو گیا، امیر جماعت کا انتخاب ہو گیا ہے. اس کے اگلے دن مرکزی مجلس شورا کا اجلاس ہوتا ہے. اس اجلاس سے پہلے امیر جماعت کچھ ہوم ورک کر لیتے ہیں کہ ان میں کن اپنے ٹیم کو بنانے کے لیے، جو سیکرٹریز وغیرہ کو بنانے کے لیے کن کن لوگوں کو ذمہ داری دی جا سکتی ہے. ایک وہ رف ہوم ورک کر لیتے ہیں، لیکن وہ بھی لازماً مرکزی مجلس شورا میں یہ تمام چیزیں پیش کی جاتی ہیں. مرکزی مجلس شورا کے ارکان سے رائے لی جاتی ہے، ڈسکشن کیا جاتا ہے اور پھر ان کی روشنی میں پھر امیر جماعت کو اختیار دیا جاتا ہے کہ وہ اپنے طور سے کوئی فائنل ڈیسیزن لے سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ. آپ نے بہت ہی قیمتی اور بہت ہی ڈیٹیل میں جماعت اسلامی ہند کے جو الیکشن پروسیس ہے امیر جماعت کا، جماعت اسلامی ہند کے، اس کو بہت اچھے انداز میں مولانا نے سمجھایا. یہ موقع آتا ہے ہر 4 سال میں، تو میدان میں اس طرح کی گفتگو ہوتی ہے. سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، بہت الگ الگ طرح کی گفتگو ہوتی ہے، آدھی ادھوری ہوتی ہے. تو کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ مولانا سے ملاقات کی جائے اور جماعت کے ایک بڑے ذمہ دار سے مل کر کے پورے پروسیس کو سمجھا جائے تاکہ ایک ہیلدی انفارمیشن آپ تک ہم پہنچا سکیں. شکریہ.